अच्छा गुरु मेरे को माल देवाने ना सिरो अच्छा कसम खा हाँ आज ये रेट सीगी आज ये रेट तो बेच हमको धोखा मिल गया मिठास थी ना इसलिए हमको धोखा मिल गया हाँ मैं सब्र कर दूँ आज ये छूट हो गया सब्र का फल मीठा होना है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे होंगे? सब ठीक है, सब कैसे होंगे? अल्लाह सब कैसे रखे। हम बैठे हैं अपने बाग में, आप देख सकते हैं हमारे पास मेहमान आए हुए हैं। ये हमारे ख़ास मेहमान जो, अगर आपको याद हो 2010 का जब सैलाब आया था, तब यही इंसान थे जो यहाँ पे आए हुए हैं हमारे पास। ये हुसैनी फाउंडेशन की जो प्रोजेक्ट थे यहाँ लेके आए थे और यहाँ पे मकान वगैरह बना दिए थे। ख़ास तौर पे जो गरीब थे, जो मुस्तहिक थे, जो मतलब अपना काम मतलब वो इतना अफोर्ड नहीं कर सकते थे कि मकान बनवा सकें, तो ये मतलब राशन भी तकसीम करवाते थे। वो मतलब जितनी हेल्प हो सकती थी करवाते थे। साथ साथ उन्होंने घर भी बनवा दिए हुसैनी फाउंडेशन के तहत, जो घर थे NGOs के तहत जो घर थे वो बनवाए थे। और साथ साथ उन्होंने जितनी हेल्प हुई सैलाब के दौरान, 2010 का सैलाब जो है, जो हमें इतना ऐसा सैलाब था जो एक ट्रॉमा बन के रह चुका है हमारे दिमाग में, जो कभी निकल नहीं सकता था हमारे दिमाग से। इतना नुकसान हुआ था हमारा। तो इन्होंने जितनी हेल्प हो सकी, हालांकि नुकसान का कुछ नहीं हो, ज़्यादा नहीं हो सकता, लेकिन इतना हो सकता है कि उसको थोड़ा सा कंपनसेशन करके दर्द थोड़ा कम किया जाए। तो यही वो इंसान है, उनसे आए हुए हैं हमारे पास जनाब सजाद काज़मी साहब, वो हमारे पास आए हुए हैं। और साथ टीचर भी हैं जनाब सर मोहम्मद रज़ा साहब, वो भी आए हुए हैं। ये गवर्नमेंट टीचर भी रह चुके हैं और अभी भी हैं टीचर ये हाई स्कूल में, गवर्नमेंट हाई स्कूल कोटातू है उधर। तो बात करवाते हैं, आइए। थोड़ा बस खा दे दुआएं शुक्रिया शुक्रिया जज़ाकल्लाह मुझे से खाओ ना एक अदा खा दो बस एक दो खा लेने अच्छा खा गया ये होने दो को मैं खाओ अंदर चासी होना ये ऐसा दुआ मांगूं जी जी, मैं दुआ करना, मैं दुआ करना अभी दो मैं दुआ करना अबू। हाँ मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। मैं आज मौजूद हूँ अपने बिरादर मुअज़्ज़म सैयद सफदर हुसैन शाह साहब, इनके फ़र्ज़ंद अर्जमंद जो साथ हैं मेरे बिरादर मोहतरम भाई मुनिस रज़ा, जो स्कूल टीचर हैं हाई स्कूल के। और इसके साथ साथ 2010 के सैलाब में जो खिदमात हुई भाईजान सफदर शाह साहब के हवाले से, अबरार शाह साहब के हवाले से, जितनी टीम थी, ब्रिगेडियर ज़मरुद खान साहब तो इंचार्ज थे, MD थे, और मोहसिन मिलत मुफस्सिर कुरान यहाँ शाह साहब के इलाके में तशरीफ़ लाए बसीरा सादात में। वहाँ पे हज़ारों लोग आए थे और उनके 4000 से ज़्यादा घर बनाए। तकरीबन कोई 3500 के करीब इज्तिमाई शादियाँ हुई और 45 बच्चे जो ब्रिलियंट स्टूडेंट थे, जो डॉक्टर इंजीनियर के जॉब कर रहे हैं, उनको सब स्कॉलरशिप भी दिया गया। तो बहरहाल खिदमात होती रही। एक टीम के हवाले से हम शुक्रगुज़ार हैं शाह साहब के अलावा से, भाईजान के हवाले से, जो हमारा वक्त बहुत अच्छा गुज़र रहा है। साथ ही एक इदारा बनाया, मैं स्कूल टीचर रिटायर्ड था, जामिया दारुल ज़हरा तौसा मोड़ के करीब तकरीबन कोई 4.5 करोड़ की इन्वेस्टमेंट की। जो मेरा आबाई जो घर है वहीं पे मदरसा बनाया, और रकबा जो था मेरा फ़िश फार्म था और जो मेरी एसेट्स से, तो मैंने सारे के सारे बेच दिया, रकबा बेच के इदारा बना दिया। तो तौफीक दी, पहले ईंट से शुरू करके अल्हम्दुलिल्लाह आज जो है तकरीबन 14 कमरे हैं, हॉल है, लाइब्रेरी है, कंप्यूटर है, जामे मस्जिद साहिब ज़मान है, और 2 टीचर सकरदू से हैं, कारी और कारी मिनहाल मशाहदी हैं, और मौलाना नदीम कुमी साहब हैं, और मौलाना नदीम नजफ़ी जो इराक़ में रहे हैं 17 साल से, वो मुदर्रिस हैं, तालीम हासिल कर रहे हैं। तो ग्राउंड भी है, एक 8 कनाल
جو ہے 1 ایکڑ پورا زمین کا خدا نے توفیق دی، وہ وقف کر دیا ہے۔ ہم شکر گزار ہیں کہ پروردگار نے یہ توفیق دی جو اہل علاقہ، ساتھ ہی ایک ڈسپینسری بھی بنائی جس میں استفادہ حاصل کر رہے ہیں مومنین اور مسلمین، جو بلا تفریق و مذہب کہ ہم بچوں کو اسٹوڈنٹ کے علاوہ 35-40 جو پیشنٹ آتے ہیں ان کی میڈیسن بھی فری ملتی ہے اور علاج معالجہ بھی ہوتا ہے، جس میں ایک MBBS ڈاکٹر ہے، ایک نرس ہے اور ایک ڈسپینسر ہے، وہ بھی سلسلہ چل رہا ہے۔ سب کچھ جو ہوتا ہے تعاون توفیق خدا بندی ہے، یہ توفیق خدا بندی ہے، یہ تعاون سب مومنین اور علاقہ کے ذریعے خدمت کرتے ہیں۔ ایک درس ادارہ تو بن گیا لیکن اس کو چلانے کے لیے یہ لوگ مربی ہیں، یہ معاونین ہیں، بالخصوص سید انور نقوی جو بڑے بہت اچھے دوست ہیں، وہ تشریف بھی لائے تھے تو وہ تعاون کرتے ہیں۔ شیخ محسن نجفی اللہ مقام ہو چلے گئے، ان کے فرزندان ہیں، آغا انور نجفی ہیں اور باقی آغا اسحاق ہیں، یہ بھی ادارے کے ساتھ تعاون کرتے ہیں۔ ہم شکر گزار ہیں، ہم موجود ہیں ایک شاہ صاحب کے رقبہ اور باغ میں، تو ہم شکر گزار ہیں اور دعا کرتے ہیں پروردگار عالم شاہ صاحب کی خدمات کو اپنی بارگاہ مقدس میں قبول فرما۔ آج عشرہ محرم شروع ہو رہا ہے، آج چھٹا یعنی محرم ہے، تو آزاداری مظلوم کربلا پورے چپا پہ اور اس علاقہ میں کوٹدو میں پورے پاکستان میں عالم اسلام میں ہم دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اتفاق اتحاد کی دولت نصیب فرما۔ آزاداری مظلومین کربلا جہاں پہ واعظین ہیں، علماء ہیں، جتنے لوگ ہیں سب کو محافظت فرما، ادارے کو ترقی عطا فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، جتنے مریض ہیں ان کو صحت و سلامتی طول عمر بابرکت عطا فرما۔ بالخصوص صفدر شاہ صاحب ہمارے بھائی ہیں، ان کے جتنے برادران ہیں، فرزندان ہیں، ان سب کو صحت و سلامتی طول عمر بابرکت عطا فرما، ان کے بھائیوں کے جوڑ سلامت فرما۔ شاہ صاحب کے جتنے خاندان کے مریض ہیں، ان کے والدین اور بالخصوص ان کے بھائی بھی چلے گئے ہیں، ان کے درجات عالی ہیں، متعالی فرما۔ خیر خار میں بہت کام کرتے ہیں، ہماری دعائیں قبول فرما۔ ربنا تقبل دعانا انک انت السمیع العلیم۔ پروردگار ہم جتنے مسلمان آنے عالم اتفاق اتحاد کی دولت نصیب فرما اور سب ملک و ممالک کو اور دنیا میں اور بالخصوص ایران کو فتح عطا فرما۔ پروردگار ساری خطاؤں کو معاف فرما۔ وہ تو بات ہے عالیہ، ایران، عراق، شام، لبنان، فلسطین اور کشمیر جہاں بھی ہیں سب کو محافظت فرما۔ ربنا تقبل دعانا انک انت السمیع العلیم۔ ہمارے وارث امام زمانہ جل اللہ فرجہ شریف کے ظہور میں تعجیل فرما۔ ربنا تقبل دعانا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم۔ یہ میرے چاچا